लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की मुद्दत मुकम्मल। असम्बली तहलील हो गई। महकमे कानून ने असम्बली की तहलील का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। निगरान वज़ीर आला का तकर्रुर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मंजूरी से होगा। मुख्तलिफ नाम वज़ीर आज़म को भिजवाए गए हैं। कौन कौन से नाम हैं, निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान कौन होगा, ये जानते हैं मंजर शिगरी से। जी मंजर, बताइए तफसील से। जी, अब तक जो निगरान वजीर आला के हवाले से जो नाम आ रहा है, जो मोस्ट फेवरेट जो आ रहा है कि जो जिसमें जस्टिस रिटायर्ड यार मोहम्मद है, उसके अलावा वकार अब्बास मंडोक है, मुस्तफ़ा मदनी है, इसके साथ जो है अपना राजा नजीमुल अमीन है, इस तरह जौहर राकी है, इस तरह बहुत सारे नाम है। लेकिन अभी तक जो फेवरेट बताया जा रहा है वो पीएमओ ऑफिस के अंदर से जो इंफॉर्मेशन आ रही है उसके मुताबिक यार मोहम्मद जस्टिस रिटायर्ड का बताया जा रहा है। ठीक है, मंजर हमारे साथ मौजूद थे, हमें बता रहे थे इस हवाले से। मंजर, आपका बेहद शुक्रिया। अब आपको कराची से खबर देते हैं, जहां पर लांठी में 89 स्टॉप के करीब लकड़ी के गोदाम में आग लग गई है। फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। नवीद कमाल ने हमें ज्वाइन किया है। नवीद, बताइए कि गोदाम में आग कैसे लगी? जी बिल्कुल, फायर ब्रिगेड का कहना है कि आग पर काबू पाया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर 2 गाड़ियां रवाना की गई थी, जिसके बाद आग की शिद्दत कुछ ज़्यादा महसूस हुई है, तो मजीद जो है गाड़ियां जो है तलब की गई हैं। इस हवाले से वाटर बोर्ड को भी जो है हाई अलर्ट किया गया ताकि पानी की जो फराहमी है वो मुअत्तल ना हो, क्योंकि ये लकड़ी का गोदाम है और इस बात का खदशा है कि आग जो है ज़्यादा फैल सकती है। फायर ब्रिगेड का कहना है कि खुश्की का मौसम है, सर्दी का मौसम है, जिसकी वजह से आग की शिद्दत बढ़ जाती है। आग की जो वजह है, इसके लगने का जो तयन है, वो आग पर काबू पाने के बाद ही हो सकेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया नवीद आपका। सिंध कल भी पाकिस्तान का हिस्सा था, आज भी है और हमेशा रहेगा। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ के सिंध से मुतालिक इश्तियाल अंगेज बयान पर पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बयान को गुमराहकुन करार दिया और हिंदुत्वा ज़हनियत का अकास भी करार दिया। सिंध पाकिस्तान का अटूट अंग और नाकाबिल तकसीम हिस्सा। भारतीय वज़ीर दिफा दिन में ख्वाब देखना छोड़ दे, दाखिली तकसीम पर तवज्जो दें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का जवाब। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों के मकरूज चेहरे सामने आ गए। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा रचाने वालों का पर्दा चाक, ताने बाने भारत से जा मिले। एक्स की नई अपडेट ने सोशल मीडिया के जरिए नफरत का जहर घोलने वाले भारतीय नेटवर्क का पोल खोल दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इंतशार, नफरत और तकसीम को फरोग देने वाले भारतीय अकाउंट्स बेनकाब। फितना खवारिज, फितना हिंदुस्तान और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट गैर मुल्की एजेंडे पर गामसन। दहशतगर्दी के बयानिए को फरोग देने के लिए अकाउंट्स भारत समेत कई ममालिक से ऑपरेट हो रहे हैं। फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के अकाउंट्स भी भारत से चल रहे हैं। लोकेशन और शनाख्त छुपाने के लिए VPN का इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान दुश्मनी में बैरून मुल्क चलने वाली प्रोपेगेंडा और झूठ की फैक्ट्रियां दुनिया के सामने आ चुकी हैं। अफगान दहशतगर्दों का पाकिस्तान के अमन पर एक और वार नाकाम। पेशावर में FC हेडक्वार्टर पर 3 दहशतगर्दों का हमला। एक खुदकुश बमबार ने मरकजी गेट पर खुद को उड़ा लिया। 2 को अंदर दाखिल होने की कोशिश में बहादुर जवानों ने हलाक कर दिया। तीनों दहशतगर्द अगवान निकले। गेट पर धमाके में 3 FC एहलकार शहीद और 2 एहलकारों समेत 5 अफराद जख्मी हो गए। शोहदा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक दहशतगर्दों का मकसद परेड और बैरक्स में मौजूद एहलकारों को यरगमाल बनाना था। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में फिर दहशतगर्दी। पेशावर में अमन दुश्मनों का बुज़दिलाना वार। FC के बहादुर जवानों ने हमला नाकाम बना दिया। एक हमलावर ने गेट पर खुद को धमाके से उड़ा दिया, जिसके नतीजे में 3 FC एहलकार शहीद और 5 जख्मी हो गए। शोहदा की नमाज जनाजा FC हेडक्वार्टर पेशावर में अदा की गई। नमाज जनाजा में गवर्नर और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा IGFC समेत आला हुक्काम ने शिरकत की। शोहदा के जल्द खाकी पर फूल रखे और सलामी पेश की। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक तीनों दहशतगर्द अफगान निकले, जिनका मकसद परेड और बैरक्स में एहलकारों को यरगमाल बनाना था। चादर लपेटे एक खुदकुश बमबार पैदल मरकजी गेट तक पहुंचा। हमलावर ने गेट पर खुद को धमाके से उड़ा दिया। दीगर 2 दहशतगर्द फायरिंग करते हुए अंदर दाखिल होने लगे। FC एहलकारों ने दोनों दहशतगर्दों को मरकजी गेट के 30 से 40 मीटर के अंदर ही ढेर कर दिया। हलाक दहशतगर्दों के पास राइफल्स और हैंड ग्रेनेड भी थे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने IG से रिपोर्ट तलब कर ली। पाकिस्तान की सालमियत पर हमला करने वालों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिला देंगे। हमला वतन अजीज के खिलाफ बैरूनी पुष्तपनाही में सरगर्म खारजी दहशतगर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाई है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का रद्द-ए-अमल। सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे का अज़्म दोहराया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी बुज़दिलाना हमले की शदीद मजम्मत की। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई की बदौलत बड़े नुकसान से बच गए।
واقعے کے ذمہ داروں کی جلد از جلد شناخت کر کے انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی پشاور ایف سی ہیڈ کوارٹرز پر فتنہ الخوارج کے حملے کی مذمت، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا، کہا ہمارے جوانوں نے اپنی جانیں قربان کر کے ملک کو بڑے نقصان سے بچایا، پاک فوج اور قومی ادارے فتنہ الخوارج کے خلاف سینہ سپر ہیں، الحمدللہ دہشت گردوں کے مکر عزائم پھر ناکام ہوئے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے شہداء کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا، کہا قوم شہداء اور ان کے خاندانوں سے دلی ہمدردی رکھتی ہے۔ اور آپ کو بتائیں ضمنی انتخابات میں شیر کے سامنے سب ڈھیر، قومی اسمبلی کی 6 نشستوں پر نون لیگ کا کلین سویپ، پنجاب کی 7 میں سے 6 سیٹیں جیت لیں، 1 نشست پر پیپلز پارٹی امیدوار کامیاب ہوئے۔ N18 ہری پور میں بڑا اپسیٹ ہوا، لیگی امیدوار بابر نواز نے عمر ایوب کی اہلیہ شہرناز کو ہرا دیا۔ N129 لاہور کا مارکا بھی ہمت والوں کے نام، حافظ نعمان نے میدان مارا۔ N185 میں لیگی امیدوار سردار محمود قادر لغاری کی فتح۔ N96 جڑاوالا میں لیگی امیدوار بلال بدر چودھری، N143 چیچا وطنی سے چودھری طفیل، N104 سے راجہ دانیال فاتح قرار پائے۔ شاندار فتح پر مت والوں کا شہر شہر جشن، مٹھائیاں تقسیم کی گئیں، کارکنوں نے خوب بھنگڑے بھی ڈالے، آتش بازی بھی کی۔ اور مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی ضمنی انتخابات میں کامیاب لیگی امیدواروں کو مبارکباد، کارکنان کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایکس پیغام میں نواز شریف نے کہا عوام نے تقریبی سیاست مسترد کر کے خوشحالی کو چن لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی محنت ملک کو صحیح راہ پر لا رہی ہے۔ یہ ضمنی انتخاب نہیں ریفرینڈم تھا جو نون لیگ نے جیت لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رد عمل، کہا قیدی نمبر 804 کے نام پر الیکشن لڑا اور ہار گئے، مقبولیت کے دعوے زمین بوس ہو گئے۔ الیکشن میں نون لیگ کی کامیابی کارکردگی کی جیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلم لیگ نون کو تاریخی فتح عطا فرمائی۔ یہ ایک جنرل الیکشن تھا، ایک ریفرینڈم تھا جس کا فیصلہ عوام نے مسلم لیگ نون کے حق میں کیا۔ یہ جیت میں آج نواز شریف صاحب کے نام کرتی ہوں۔ آج نہ فیض حمید ہے نہ وہ عمران دار ججز ہیں۔ قیدی نمبر 804 کے اوپر انہوں نے الیکشن لڑا اور جب ہار گئے تو کہا ہمارا تو بوائیکاٹ تھا۔ کدھر گئے وہ پاپولیرٹی کے دعوے؟ نیریٹو یہ ہے کہ تم چور ہو، تم چور ہو۔ پورا خیبر پختونخوا جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا پتھر کے زمانے میں چلا گیا، وہاں کرپشن کے ڈھیر لگ گئے، لوگوں کے گھروں میں بستروں کے نیچے سے پیسے نکل رہے ہیں۔ منصوبہ ہے وہ بننے سے پہلے کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے۔ پشاور ان کا دارالخلافہ ہے خیبر پختونخوا کا، وہاں پر آپ جائیں آپ کو لگے گا 1901 کا کوئی شہر ہے۔ اس لیے لوگوں نے ہری پور میں نواز شریف کو ووٹ دی اور لوگ کب تک سوکھے نیریٹیوز پہ جو ہے وہ چلتے رہیں گے۔ کوئی پاپولر آدمی کبھی بھی الیکشن کا بوائیکاٹ نہیں کرتا اور بوائیکاٹ نہیں کیا گیا۔ یہ اب ڈرامہ ہے، رونا ان کی پرانی عادت ہے، اب بھی رو رہے ہیں، آوازیں دے رہے ہیں ان کو جو چھوڑ کے چلے گئے ہیں، ان کے بغیر وہ بیساکھیاں تھی زمین پہ آ گئے۔ اس وقت جنرل فیض کی پوری طاقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ تھی، ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ تھی۔ آپ کو یہ بھی خبر دیں، سعودی چیف آف جنرل سٹاف جنرل فیاض بن حامد الرویلی کا دورہ پاکستان، سیاسی و عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ قومی قیادت نے سعودی عرب کی سالمیت، حرمین شریفین کا تحفظ یقینی بنانے، اقتصادی، دفاعی، سیکیورٹی اور تمام شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ سعودی چیف آف جنرل سٹاف جنرل فیاض بن حامد الرویلی کی دورہ پاکستان میں اہم ملاقاتیں، وزیر اعظم کے ساتھ پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھک، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر دفاع خواجہ آصف اور دیگر بھی موجود۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا خادم حرمین شریفین اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، کہا پاک سعودی تعلقات مشترکہ عقیدے، یکساں اقدار اور باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ دونوں برادر ملک ہر قسم کی دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے اور علاقائی امن و استحکام کے لیے مشترکہ عزم رکھتے ہیں۔ سعودی عسکری قیادت نے پاکستان کے ساتھ بہترین دفاعی اور تصویراتی شراکت داری کو نئی بلندیوں تک پہنچانے کی مضبوط خواہش کا اعادہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات کے لیے سعودی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف GHQ پہنچے۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے معزز مہمان کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔
जनरल फयाज बिन हमीद अल रवेली ने GHQ में यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। फील्ड मार्शल से बैठक में दोनों अस्करी कायदीन का दो तरफा देरीना और स्ट्रेटेजिक फौजी ताउन मजबूत तर बनाने पर इत्तफाक। मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने सऊदी मुसल्लह अफवाज के साथ मुताद्दिद शोबों में पाकिस्तान के ताउन को सराहा। मुअज़्ज़िज़ मेहमान की जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स में CJCSC जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से भी मुलाकात। आलमी और इलाकाई सलामती पर तबादला ख्याल। दो तरफा अस्करी ताल्लुकात के फरोग के लिए ठोस इक़दामात का जायजा लिया गया। सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना महारत की तारीफ की। अमन के लिए कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया।